रहे हैं जी, अगला नंबर आपका होगा। वालेकुम सलाम। इकबाल ने कहा था एक ही बात मनवाई थी कि जो मर्जी आप हो जाए लेकिन हमारे मदारिस को न छेड़े, और इस बात की बसीरत आज में देखने को मिलती है कि तहरीक पाकिस्तान में पाकिस्तान बनाने में मदारिस का भी इजहार है। तहरीक अलीगढ़ और तहरीक देवबंद ने ही पाकिस्तान की बुनियाद रखी, और आज इन बच्चों का कॉन्फ्रेंस लेवल इनका इल्म देख कर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे मदारिस और इनके असातिज़ा कितनी मेहनत कर रहे हैं। यही दीन की बुनियाद हैं, यही दीन की नजरियाँ हैं, और इस बात की बसीरत आज हमें समझ आ रही है कि कितनी बड़ी बात उन्होंने अंग्रेज़ों से मनवाई थी। और इन बच्चों का कॉन्फिडेंस लेवल के देख कर इनका इल्म देख के अंदाज़ा होता है कि यूनिवर्सिटी लेवल के बच्चे ऐसी बातें और इतना कॉन्फिडेंस लेवल वहाँ आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो इनको दाद भी दें, सुभान अल्लाह माशाअल्लाह के बहुत बड़ा किरदार अदा कर रहे हैं ये मदारिस, इनके असातिज़ा और ये बच्चे। जी शुरू करते हैं। अल्लाह ताला की सिफ़ात मखलूक़ात की तरह ना होने की कुरान से दलील बयान है। लैसा कमसलिही शैउन व हुवस समीउल बसीर। ना कोई उस जैसी कोई चीज़ है और वो सुनने और देखने वाला है। जी जवाब दुरुस्त है। हज़रत उमर की शहादत कैसे हुई? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शहादत नमाज के दौरान हुई। पूरा जवाब बताएं। पूरा जवाब बताएं, आप तारीख बताएं, कैसे कब हुई? तो आपका तकरीबन तीसरा हिस्सा है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत कैसे हुई? मैं पढ़ दूं जवाब। मिर्ज़ा कादियानी के शैतानी फरिश्तों के नाम बताएं। मिर्ज़ा कादियानी के सबसे तेज़ तरीन फरिश्ते का नाम टीची टीची, दूसरा मीठी रोटियों वाला, और मिठन लाल, मुख्तारी, तकरीबन 80% जवाब दुरुस्त दिए, दो छोड़ दिए। साहबत राम की असमत और कुरान मजीद की 3 आयात सुनाएं। रदियल्लाहु अन्हुम वरदू अन्हु वकुल्लम वअदल्लाहुल हुस्ना। 3 आयात, 2 ही। अगला सवाल, नबियों की सरजमीन किसे कहा जाता है? वहाँ कौन सी मस्जिद है? नबियों के सरजमीन फ़लस्तीन को जहाँ कहा जाता है वहाँ मस्जिद अक्सा है। जवाब तो वैसे यहाँ तक दुरुस्त है, लेकिन इसमें ज़रा तफसील लिखी थी कि मस्जिद अक्सा क्या है, मुसलमानों की इसमें क्या अहमियत है। अगला सवाल, आपकी बेटे और बेटियाँ कितनी हैं और इनके इसमें गिरामी बताएं। आप सल्लम की 4 बेटियां हैं जिनके इसमें ग्रामी ये हैं: हज़रत उम्मे कुलसूम, हज़रत ज़ैनब, हज़रत रुक़ैया और हज़रत फ़ातिमा। आप सल्लम के 3 बेटे हैं जिनके इसमें ग्रामी ये हैं: हज़रत अब्दुल्ला, हज़रत कासिम, हज़रत इब्राहीम। जवाब दुरुस्त है। अक़ीदा तौहीद से इंसानी ज़िंदगी पर क्या असरात मुरतब होते हैं? अक़ीदा तौहीद से इंसान का अल्लाह ताला पर कामिल भरोसा कायम होता है। अक़ीदा तौहीद से इंसान का थोड़ी
بنیادی بات ہے عقیدہ توحید سے منسلک، یہ تو بہت ہی بنیادی بات ہے۔ اگلا سوال، توحید کی اقسام بتائیں۔ توحید کی اقسام، توحید جی ریپیٹ کیا ہے، توحید کی اقسام بتائیں۔ وحی کی اقسام، خواب میں وحی آنا، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کا اپنی اصلی شکل میں وحی لانا، اللہ تعالیٰ کا خود کلام فرمانا، حضرت جبرائیل علیہ السلام کا انسانی شکل میں وحی لانا۔ جی درست ہے جواب۔ قادیانیوں کو کب کس غیر مسلم اقلیت قرار دیا گیا؟ قادیانیوں کو کب غیر مسلم قرار دیا گیا؟ قادیانی کو 1974 کی تحریک میں غیر مسلم قرار دیا گیا۔ جو مہینہ اور تاریخ بتا دیں، سن آپ نے بتا دی ہے، مہینہ اور تاریخ بتا دیں۔ اس تاریخ کو ہر سال آپ کے شہر میں ایک ریلی نکالی جاتی ہے۔ اگلا سوال، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں یہودیوں کا عقیدہ بیان کریں۔ یہودیوں کا ماننا ہے کہ حضرت عیسیٰ مسیح ابھی تک نہیں آئے ہیں، اور جو عیسیٰ بن مریم ہے نعوذ باللہ، جس نے نبی ہونے کا جھوٹا دعویٰ کیا ہے، وہ ایک جادوگر ہے، اور یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا۔ تفصیل زیادہ ہے یہاں پر، جواب مکمل درست نہیں ہے۔ والدین کے حقوق بتائیں۔ والدین کے حقوق ہیں، جب بچہ پیدا ہو تو اس کا اچھا سارا نام رکھیں، اس کو اچھے سارے ادارے میں پڑھائیں، اور والدین کے حقوق بتائیں۔ آپ کو فرائض بتا رہے ہیں، آپ فرائض بتا رہے ہیں، والدین کے حقوق بتائیں۔ اگلا سوال، شیزان اور دیگر قادیانی مصنوعات کا بائیکاٹ کیوں ضروری ہے؟ شیزان اور دیگر مصنوعات کا بائیکاٹ اس کے لیے ضروری ہے کیونکہ یہ اپنی آمدنی سے کچھ حصہ احمدیہ کو دیتے ہیں، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ختم نبوت کے مخالف استعمال ہوتا ہے۔ یہ جواب درست ہے۔ عقیدہ توحید کا مطلب بتائیں۔ عقیدہ توحید کا پیچھے بھی عقیدہ توحید سے منسلک سوال آیا تھا، وہاں بھی آپ جواب دے سکتے ہیں۔ عقیدہ توحید کا مطلب۔ اگلا سوال، صحابہ کرام کے بارے میں امت کا کس بات پر اجماع ہے؟ صحابہ کرام سب عادل اور سچے ہیں، جو بھی صحابہ کرام کے ساتھ بغض رکھتا ہے صحیح کہہ رہے ہیں، اس کو درست کر دیں، پورا جواب جو بات کہہ رہے ہیں اس کو کمپلیٹ کر دیں۔ بغض رکھتا ہے تو پھر کیا ہے؟ اگلا سوال، فقہ کے 4 بڑے ائمہ کرام کے نام بتائیں۔ فقہ کے 4 بڑے ائمہ کرام کے نام بتائیں۔ امام شافعی، امام مالک، امام احمد بن حنبل، ایک رہ گئے، امام نسائی۔ سب سے مشہور و معروف کو آپ نے چھوڑ دیا۔ جی سوال مکمل ہو گئے۔